बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दिन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में आराम फरमा रहे थे कि ख्वाब में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सब्ज रेशमी पर्चे पर हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तस्वीर लाए और अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खातून इस दुनिया और आखिरत में आपकी जोजा हैं। बीवी का चेहरा देखने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में ही इरशाद फरमाया, अगर ये ख्वाब अल्लाह ताला की तरफ से है तो जरूर पूरा होगा और अल्लाह ताला ऐसी जोजा जरूर अता फरमाएगा। और ये ख्वाब मुसलसल 3 रात आता रहा। एक रोज रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ फरमा थे कि हजरत उस्मान बिन मज़ून रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जोजा हजरत खौला बिनते हकीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हाजिर खिदमत हुई और अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आप दूसरा निकाह कर लें। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किससे? हजरत खौला बिनते हकीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज किया, बेवा और कंवारी दोनों तरह के रिश्ते हैं, जैसे आप पसंद फरमाएं। बेवा तो हजरत सौदा बिनते जुमा है और कंवारी आपके करीबी दोस्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की बेटी हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोनों जगह बात करो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने के बाद हजरत खौला बिनते हकीम सीधी सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के घर पर गईं। उस वक्त वो घर पर नहीं थे। उनकी बीवी हजरत उम्मे रुमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बड़ी इज्जत और एहतराम से उन्हें बिठाया। हजरत खौला ने कहा, मैं आयशा बेटी के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर आई हूँ। उन्होंने कहा कि मैं आयशा की वालिद साहब से बात करूंगी, फिर बताऊंगी। उसके बाद हजरत खौला बिनते हकीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सैयदा सौदा के वालिद के पास आती हैं। हजरत सौदा के वालिद साहब पूछते हैं, कैसे आना हुआ? आपकी बेटी सौदा के लिए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लाई हूँ। जबान से खुशी का इजहार करते हुए कहा। हजरत सौदा के वालिद ने कहा, जाती और खानदानी लिहाज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर हमारी बेटी सौदा के लिए कोई नहीं है। सैयदा खौला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने दरियाफ्त किया, फिर क्या इरादा है? वालिद साहब ने मशवरा दिया कि जाती तौर पर मुझे कतन एतराज नहीं, लेकिन सौदा की मर्जी दरियाफ्त कर लो। तो वो उठकर उनके पास चली गईं। हजरत सौदा ने सैयदा खौला को देखा तो बड़ी मोहब्बत से अर्ज की, कैसे आई हैं? हजरत खौला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बताया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमसे शादी करना चाहते हैं, आपकी क्या मर्जी है? हजरत सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने सुना तो अपने कानों पर यकीन ना आया कि इस उम्र में, जबकि 50 साल है। दूसरे दिन हजरत खौला बिनते हकीम दोबारा सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के घर गईं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने कहा कि मेरा जो ताल्लुक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, उसकी रोशनी में क्या ये जायज है? आयशा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भतीजी है। हजरत खौला ने अर्ज की कि मैं इस सिलसिले में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करूंगी और फिर इत्ला दूंगी। ये कहकर वो जाने के लिए उठने लगी तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, एक और बात है कि मैं आयशा के लिए जुबैर बिन मुअत्तम से वादा कर चुका हूँ। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने बताया तो वो उठकर चली गईं और सीधी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंची और अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आपको इख्तियार दे दिया है कि जो चाहें उसके हक में फैसला फरमाएं। फिर अर्ज किया कि मैं आपके दोस्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के यहाँ भी गई थी। वो कहते हैं कि आयशा ताल्लुक के लिहाज से आपकी भतीजी लगती हैं, क्या ये रिश्ता जायज होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना तो फरमाया कि अबू बकर मेरा सिर्फ दीनी भाई है, उसकी बेटी से मेरा निकाह जायज है। फिर हजरत खौला ने कहा कि एक बात उन्होंने ये भी बताई थी कि आयशा के लिए उन्होंने जुबैर बिन मुअत्तम से वादा कर रखा है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
ارشاد فرمایا کہ ٹھیک ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سیدہ سودا بنت زما سے بات کرو، اور ان کی شادی ہو گئی، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کی اپنی اولاد سے بڑھ کر دیکھ بھال کی۔ چند دنوں کے بعد جبیر بن معطب نے خود ہی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے شادی کرنے سے انکار کر دیا، اور وجہ یہ بتائی کہ میں نہیں چاہتا کہ عائشہ کے گھر میں آنے سے میرے گھر میں اسلام داخل ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کی تمام رکاوٹیں دور کر دی تھیں، چنانچہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدہ خولہ بنت حکیم رضی اللہ تعالی عنہ کو بلاوا بھیجا۔ جب وہ آئیں تو کہا جبیر نے عائشہ سے شادی کرنے سے انکار کر دیا ہے، اب آپ جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ دیں کہ جب چاہیں عائشہ سے شادی کر لیں۔ مہر ادا ہو جانے کے بعد صحابیات کی ایک جماعت دلہن کے گھر پہنچی۔ سیدہ عائشہ صدیقہ کو دلہن بنایا گیا اور پھر اس کمرے میں لایا گیا جہاں انصار کی عورتیں منتظر تھیں۔ انہوں نے بڑی محبت و خوشی سے ان کا استقبال کیا اور کہا تمہارا آنا بخیر و بابرکت اور نیک فعال ہو۔ تھوڑی دیر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لے آئے۔ اس شادی میں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سہیلی حضرت اسماء بنت یزید بھی شامل تھیں۔ فرماتی ہیں اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ضیافت کے لیے دودھ پیش کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیالے سے تھوڑا سا دودھ پیا اور پھر پیالہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف بڑھا دیا۔ وہ شرمانے لگی۔ میں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عطیہ واپس نہ کرو۔ پھر انہوں نے شرماتے شرماتے لے لیا اور ذرا سا پی کر رکھ دیا، اور پھر سیدہ عائشہ صدیقہ کی رخصتی ہو گئی۔ یہ شوال کا مہینہ اور سن ہجری کا دوسرا سال تھا۔ حضرت عائشہ صدیقہ جب مکے سے رخصت ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں تو رہائش کے لیے آپ کو جو حجرہ ملا وہ مسجد نبوی سے متصل تھا۔ اس گھر کا دروازہ بجانب مسجد تھا، اور ام المومنین سیدہ سودا جس گھر میں مقیم تھیں ان کا دروازہ بجانب آل عثمان تھا۔ اس وقت تک صرف دو ہی حجرے تعمیر ہوئے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں صاحبزادیاں سیدہ حضرت ام کلثوم اور سیدہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہم سیدہ ام المومنین حضرت سودا بنت زما کے ساتھ رہتی تھیں۔ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بچیوں کی شادی کا ذکر چھیڑ دیا اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بچیاں اس قابل ہیں کہ ان کی شادی کر دی جائے۔ ایک تجویز ہے کہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی شادی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کر دی جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو بہت خوش ہوئے۔ چوتھی بیٹی سیدہ ام کلثوم تھی، ان کی اس وقت عمر 20 سال تھی۔ ان کی بڑی بہن سیدہ رقیہ جو سیدنا حضرت عثمان غنی کے حوالہ عقد میں تھی، 2 ہجری میں وصال پا چکی تھی۔ ایک روز ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا حضرت عثمان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ام کلثوم کی اگر ان سے شادی کر دی جائے۔ تجویز نہایت مناسب تھی، چنانچہ رشتہ طے پایا گیا، اور پھر وہ 3 ہجری میں رخصت ہو کر اپنے خامند کے پاس تشریف لے گئیں۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایسی بے مثال محبت اور اپنائیت کا ثبوت دیا ہے کہ تاریخ میں سوتیلی اولاد کے ساتھ ایسا مثالی سلوک پیش کرنا مشکل ہے۔